अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाबुल गुस्ली व हुक्मुल जुनुब। गुस्ल और जुनबी के हुक्म का बाब। बाब गुस्ल के बयान में और जुनूबी के हुक्म के बयान में। ये एक ऐसा बाब है जिसमें कुछ बातें ऐसी हैं जिस पर गुजरने से थोड़ा सा हया का एहसास होता है, लेकिन बहरहाल चूंकि एक तालिब इल्म को इन बातों से वाकिफ होना ज़रूरी है। इसका ताल्लुक़ हमारे नमाज़ों से है, हमारी इबादतों से है, और एक तालिब इल्म को इन चीज़ों से वाकिफ़ होने के बाद फिर अवाम को बताना उसके लिए ज़रूरी होता है, ताकि अल्लाह ताला के दीन के सिलसिले में सही तौर पर रहनुमाई हो सके। और फिर इसका ताल्लुक़ तहारत से है, तहारत से है जो कि दीन की बुनियादों में से है, जिसको ईमान का निस्फ कहा गया। और तहारत ज़ाहिरी और तहारत बातिनी, जब ये दोनों मिल जाते हैं, यानी दिल की तहारत और बदन की तहारत, जब ये दोनों मिल जाते हैं तो फिर वो मुकम्मल दीन बन जाते हैं। तो गोया हमारा सारा दीन तहारत ही है, एक बातिनी तहारत और दूसरी ज़ाहिरी तहारत। तो इस तरह के मामलात में हमें बहरहाल पढ़ते हुए गुजरना होगा, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का जो दीन है बहुत ही बुलंद है, और इसमें बात चीज़ें को किनाया के बाब में इस्तेमाल किया गया है, और ये बहुत बड़ी बात है। इन्हें सराहत कुछ चीज़ों की ऐसी होती है जो बहुत गिरा गुजरती है, लेकिन कुरान मजीद में और फिर अहादीस में किनाए का जो इसलूब इख्तियार किया गया है वो एक ऐसा इसलूब है जिसमें इंसान समझ भी जाता है और फिर वो चीज़ें बहुत ज़्यादा गिरा भी नहीं गुजरती। अन अबी सईद अल खुदरी की इस बाब की पहली हदीस है। बाबुल गुस्ल, गुस्ल का बाब। गुस्ल अपने पूरे बदन पर पानी बहाने को कहते हैं, और गुस्ल की दो किस्में हैं, एक गुस्ल वाजिब है और दूसरा गुस्ल मसनून है। गुस्ल वाजिब ये है कि इंसान अपने पूरे बदन पर पानी बहाए, कुल्ली और नाक में पानी डालते हुए, यानी कुल्ली भी करे और नाक में पानी डाले, मज़मज़ा और इस्तिंशाक करे। पूरे बदन पर पानी पानी बहाना, कुल्ली करते हुए और अपने नाक में पानी डालकर नाक झाड़ते हुए। तो ये गुस्ल वाजिब है। और गुस्ल मसनून ये है, गुस्ल मसनून ये है कि वो पहले अपने हाथों से अपने बदन को अपने हाथों से अपने शर्मगाह पर पानी डाले, साफ कर ले, उसके बाद अपने हाथों को साफ करे, उसके बाद वुजू कर ले, और फिर उसके बाद अपने हाथों में पानी लेकर अपने सर पर उसकी जड़ों तक पहुंचाए, सर की जड़ों तक पानी को पहुंचाए। उसके बाद अपने दाएं तरफ पानी इस्तेमाल करे, फिर बाएं तरफ पानी इस्तेमाल करे, या फिर पूरे बदन को उसके बाद एक साथ पानी इस्तेमाल करे, साबुन का इस्तेमाल करे, जो भी वो करना हो करे, शैम्पू का इस्तेमाल करे, जो भी करे, लेकिन उसने पहले वुजू कर लिया है। सिर्फ इतना कि उसने पैर नहीं धोए थे, यानी वो वुजू करेगा, सिर्फ पैर के धोने को बाकी रखेगा, उसके बाद अपने सर को अच्छी तरह भिगोने के बाद अपने पूरे बदन पर पानी इस्तेमाल करेगा, उसके बाद फिर वो अपने पैरों को आखिरी में धो लेगा। अगर उसने इस दरमियान में कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे कि वुजू टूट जाता है, तो उसके बाद फिर उसका ये वुजू बाकी रहेगा, इसी वुजू से उसके सारे काम हो सकते हैं। और अगर उसने ये गुस्ल मसनून है, पहला जो गुस्ल मैंने बताया था वो गुस्ल वाजिब है, उतना कर लेना काफ़ी है। जो आदमी अपने पूरे बदन पर पानी अच्छी तरह बहा लेता है, अपने सर की जड़ों तक पानी पहुंचाते हुए, और चाहे वो किसी भी तरीके से हो, चाहे वो पहले सर धोए, पहले पैर धोए, पहले जो भी धो, कुछ भी कर ले हो, लेकिन वो पूरे अपने बदन पर पानी बहाता है, कुल्ली करता है और नाक में पानी डाल लेता है, तो ये गुस्ल वाजिब हो गया। इस कैफियत से जो गुस्ल होता है इसमें वुजू नहीं होता। इस कैफियत से जो गुस्ल होता है इसमें वुजू नहीं होता। तो इस कैफियत से जो गुस्ल होता है उस गुस्ल से नमाज पढ़ने के लिए दो दो बातें हैं।
پہلی بات یہ ہے کہ غسل واجب سے نماز پڑھنے کے لیے آدمی کو الگ سے وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بشرطے کہ وہ جنابت کی وجہ سے غسل کیا ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ان کن تم جنوبن فطہروا، اگر تم جنوبی ہو تو تم طہارت حاصل کرو یعنی غسل کرو۔ وہاں غسل کے لیے یہ وضو کی شرط نہیں رکھی گئی، کیونکہ یہ غسل پورے بدن پر پانی بہانا ہے، اس میں وضو خود بخود شامل ہو جاتا ہے۔ تو جنابت کی وجہ سے غسل کرنے کی صورت میں چاہے انسان غسل واجب کی طرح غسل کرے، یعنی اس میں وضو نہ کرے، صرف اپنے بدن پر پانی بہائے کلی، تو ایسی صورت میں اسی غسل سے اسے وہ نماز بھی پڑھ سکتا ہے، گویا اس نے وضو بھی کر لیا ہے، وہ طاہر ہے، وہ نماز پڑھے، قرآن پڑھے، جو کچھ بھی جو ہے وضو کے بعد انسان کر سکتا ہے وہ سارے کام کر سکتا ہے۔ تو یہ ایک بات ہو گئی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ غسل جنابت کا نہیں ہے، جمعہ کا غسل ہے، یا پھر آدمی اپنے بدن کو جو ہے ٹھنڈک پہنچانا چاہ رہا ہے اس وجہ سے غسل کر رہا ہے، یا پھر یہ کہ اپنے بدن کو صاف کرنا چاہ رہا ہے، طہارت کے لیے غسل کر رہا ہے، تو ایسی صورت میں اگر وہ غسل واجب کر رہا ہے، جس میں اس نے وضو نہیں کیا تھا، تو اس صورت میں اس کو الگ سے وضو کرنا ہوگا نماز کے لیے۔ میں پھر ایک بار بتاتا ہوں کہ اگر وہ جنابت کا غسل ہے تو غسل واجب میں ہی وضو شامل ہو جاتا ہے، یعنی بغیر وضو کے اس میں وضو خود بخود آ جاتا ہے۔ وہ اگر غسل واجب کر لے، جنابت کی وجہ سے وہ غسل کرے، جنابت کی نیت سے غسل کرے، اور وہ غسل واجب کرے جس میں اس نے وضو نہیں کیا تھا، تو اس کے بعد اس کے لیے الگ سے وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس میں اس کا وضو شامل ہو گیا، کیونکہ نص سے یہ بات ثابت ہوتی ہے۔ لیکن اگر جمعہ کا غسل ہے، طہارت کا غسل ہے، بدن کو ٹھنڈک پہنچانے کا غسل ہے، تو ایسی صورت میں اگر وہ غسل واجب کرتا ہے تو پھر الگ سے اسے وضو کرنا ہوگا۔ لیکن اگر وہ غسل مسنون کرتا ہے تو چونکہ اس نے وضو کیا ہے غسل مسنون میں، تو وہ اس صورت میں وہ کافی ہو جائے گا۔ یہ فرق ہے جنابت کی وجہ سے غسل کرنے میں اور پھر دوسرے اسباب کے تحت غسل کرنے میں۔ تو یہ غسل کا باب ہے۔ اور جنوبی کے حکم کا باب ہے، جنوبی جسے جنابت لاحق ہوتی ہے اس کا کیا حکم ہے، اس کا باب ہے۔ انشاءاللہ احادیث سے جو ہے مسائل معلوم ہوتے جائیں گے۔ عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الماء من الماء۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانی کا استعمال پانی کے نکلنے سے ہے، پانی کا استعمال پانی کے نکلنے سے ہے۔ رواہ مسلم نے اسے روایت کیا، وہ اصل فی البخاری، اس کی اصل صحیح بخاری میں ہے۔ من یہاں تعلیل کے لیے ہے، سبب سے، یعنی مطلب ہے کہ پانی، پہلا جو الماء ہے اس سے مراد وہ پانی ہے جو کہ ہم استعمال کرتے ہیں پینے کے لیے، غسل کرنے کے لیے، اس سے مراد عام پانی ہے۔ من الماء، اس کے بعد جو دوسرا ماء ہے اس سے مراد منی ہے جو شہوت سے نکلتی ہے۔ تو وہ جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ من ای شیء خلق من ماء دافق، وہ پیدا کیا گیا ہے اچھلتے ہوئے پانی سے۔ تو دوسرا جو ماء ہے وہ شہوت سے جو نکلتا ہے انسان کے بدن سے، اسے کہا گیا۔ مطلب ہے کہ غسل اس صورت میں واجب ہوتا ہے، الماء مانے پانی کا استعمال، یعنی غسل کا وجوب اس صورت میں ہوتا ہے جبکہ انسان سے جب منی کا خروج ہوتا ہے، ایسی صورت میں انسان پر غسل واجب ہوتا ہے۔ یہ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ الماء من الماء، کہ آدمی پر غسل کا وجوب اس وقت ہوتا ہے جب اس کے بدن سے پانی، اچھلتا ہوا پانی نکلتا ہے، یعنی اس سے مراد منی ہے جب اس کے بدن سے نکلتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان سے اگر منی کا خروج ہوتا ہے تو اس پر غسل واجب ہوتا ہے، لیکن اس میں دو باتیں ہیں۔ اگر وہ شہوت سے نکلتی ہے تو غسل واجب ہوتا ہے، لیکن اگر بیماری کی وجہ سے نکلتی ہے جس میں شہوت نہیں ہوتی، یا پھر کسی اور سبب سے نکلتی ہے، یعنی شہوت کے علاوہ، شہوت میں ساری چیزیں آئیں گی، چاہے انسان بوس و کنار کرتا ہو، یا پھر شہوت کی باتیں سوچتا ہو، یا پھر وہ صرف ملتا ہو، کچھ بھی کرتا ہو، شہوت میں ساری باتیں آ جائیں گی۔ جب شہوت سے جب اس کا اخراج ہوتا ہے تو اس صورت میں غسل واجب ہوگا۔
لیکن اگر وہ بیماری کی وجہ سے ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کا غسل واجب نہیں ہوتا. تو یہ ایک فرق ہے اس میں. یہ ایک بات معلوم ہوتی ہے اس حدیث سے. اور دوسری بات جو بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ جب اس سے منی کا اخراج ہوتا ہے، چاہے وہ جاگنے کی حالت میں ہو یا سونے کی حالت میں ہو، دونوں صورتوں میں اگر وہ شہوت سے ہو تو اس پر غسل واجب ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ نیند میں جب اس کا خروج ہوگا، احتلام جس کو ہم کہتے ہیں، تو وہ اسی وجہ سے ہوگا. یہ کسی کو بیماری ہو ایک الگ چیز ہے، لیکن وہ ظاہر ہے کہ ڈاکٹر کے پاس رجوع کرنے سے معلوم ہوگا اس کو. تیسری جو بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ آدمی جب اپنی بیوی سے مباشرت کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس پر غسل واجب نہیں ہوتا، الا یہ کہ اس سے منی کا اخراج ہو. لیکن کیا یہ مسئلہ صحیح ہے؟ اس حدیث سے بظاہر یہ جو مفہوم نکلتا ہے، بظاہر اس حدیث سے اس حدیث کا پہلا جو مسئلہ معلوم ہوا وہ یہ کہ آدمی کے بدن سے اگر شہوت سے منی کا خروج ہوتا ہے تو اس پر غسل واجب ہے، یہ معلوم ہوا. اور دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ وہ چاہے جاگنے کی حالت میں ہو یا سونے کی حالت میں ہو، دونوں صورتوں میں اس پر غسل واجب ہوتا ہے، یہ بھی معلوم ہوا. تیسرا جو مسئلہ اس کے مفہوم سے معلوم ہوتا ہے وہ یہ کہ اگر آدمی اپنی بیوی سے مباشرت کرتا ہے اور یہاں تک کہ وہ ملتا بھی ہے لیکن اس سے منی کا خروج نہیں ہوتا، تو کیا اس پر غسل واجب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اس حدیث سے بظاہر مفہوم معلوم ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. لیکن اس کے بعد کی جو حدیث ہے وہ اس حدیث کی مزید وضاحت کرتی ہے. اس حدیث میں یہ جو مسئلہ معلوم ہوتا ہے، جو تیسرا مسئلہ میں نے بتایا ہے، اس کو واضح کرتا ہے، اس سے وہ بات معلوم ہوتی ہے. تو اس لیے ہم اس حدیث کو پڑھیں گے، اس حدیث کو ہم پڑھیں گے. اس کے بعد والی حدیث، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا جلس احدكم بين شعبه الاربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. جب تم میں سے کوئی عورت کے 4 شاخوں کے درمیان بیٹھے پھر اپنی کوشش کر لے تو اس پر غسل واجب ہو گیا. متفق علیہ، امام بخاری امام مسلم نے اسے روایت کیا. وہ زیادہ مسلم، اور مسلم میں اس کا اضافہ ہے وَإِن لَمْ يُنزِلْ خَا انزال نہ ہوا ہو، خا انزال نہ ہوا ہو. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے جمع کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے، بھلے ہی اس کو انزال نہ ہوا ہو. اس حدیث میں جو پہلے جو گزر چکی اس میں بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر انزال ہوگا تو ہی غسل واجب ہوگا. لیکن دوسری حدیث جو اب ہم نے ابھی پڑھی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر ملاقات ہو گئی تو غسل واجب ہو جاتا ہے، انزال ہوا ہو یا نہ ہوا ہو. تو اس سلسلے میں ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اسلام کے آغاز میں یہ حکم تھا کہ جماع سے اس وقت غسل فرض ہوتا ہے جب آدمی کو انزال ہو، لیکن کچھ مدت کے بعد یہ حکم منسوخ ہو گیا. تو اس کا مطلب یہ کہ جب دونوں حدیثوں میں اگر بظاہر تعارض معلوم ہو رہا ہے، اگر ہم دیکھتے ہیں کہ نص میں اگر تعارض ہے تو پہلی جو کوشش ہماری ہونی چاہیے، اصول فقہ میں ہم جو پڑھ چکے ہیں یا پڑھیں گے، کہ ہماری جو پہلی کوشش ہوگی وہ یہ کہ ہم ان دونوں میں تطبیق دیں گے. مطلب یہ کہ ان دونوں کو ایسے مفہوم پر محمول کریں گے کہ اس کی بات بھی صحیح ہے، اس کی بات بھی صحیح ہے، کیونکہ دونوں کی حالتیں مختلف ہیں. دوسری بات یہ ہے، دوسری صورت یہ ہوگی کہ اگر تطبیق ممکن نہیں ہے تو دیکھیں گے کہ ہم ناسخ کیا ہے، منسوخ کیا ہے. تو ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ کا جو قول میں نے آپ سے نقل کیا اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ پہلی حدیث میں جو بات ہم نے پڑھی ہے وہ اس مفہوم کے اعتبار سے منسوخ ہے، اور ناسخ بات یہ ہے کہ آدمی جب اپنی بیوی سے مجامعت کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے، خواہ انزال ہوا ہو یا نہ ہوا ہو. یہ حکم ناسخ ہے. یہ ایک جواب ہے. دوسرا جواب یہ ہے کہ اس میں ناسخ منسوخ کے بغیر بھی اس میں تطبیق ممکن ہے. ناسخ منسوخ کے بغیر بھی تطبیق ممکن ہے کہ پہلی جو حدیث ہے وہ جماع کے علاوہ کی حالتوں پر محمول ہے. جماع کے علاوہ آدمی بوس و کنار کرتا ہے، شہوت کی باتیں سوچتا ہے، یا پھر جو ہے صرف وہ گلے ملتا ہے، تو ایسی صورت میں اس نے ملاقات تو نہیں کی، تو ان تمام صورتوں میں اگر اس کو انزال ہو جاتا ہے تو غسل واجب ہوگا. اگر انزال نہیں ہوتا ہے تو غسل واجب نہیں ہوگا. اس بات پر محمول کریں گے پہلی حدیث کو. دوسری حدیث کو محمول کریں گے کہ براہ راست انسان ملاقات کرتا ہے، اس پر محمول کریں گے. تو جب براہ راست ملاقات کرتا ہے تو اس صورت میں اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے، خواہ انزال ہوا ہو یا نہ ہوا ہو. تیرے دونوں حدیثوں میں
تطبیق کی شکل بھی پائی جاتی ہے، لہذا اسی کو ہم ترجیح دیں گے۔ اگر تطبیق نہیں ہوگی تو اس صورت میں ہم اس کو ترجیح دیں گے کہ اس میں سے کون ناسخ ہے کون منسوخ ہے۔ تو ہم یہ بات بھی واضح ہو چکی کہ پہلی حدیث اس معاملے میں منسوخ ہے اور دوسری حدیث اس معاملے میں ناسخ ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ دونوں میں کوئی تعارض نہیں ہے، کیونکہ اس کی حالت الگ ہے اور اس کی حالت الگ ہے۔ اس حدیث میں دیکھیے کہ کنایا ہے، اس حدیث میں کنایا ہے، اذا جلس بین شعابها الاربع، جب وہ عورت کے چار حصوں پر بیٹھے، کنایا ہے جماع سے، اور یہ اللہ کے کتاب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ کنائے کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں تاکہ انسان پر گرا نہ گزرے۔ اور اسی طرح اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ آدمی پر غسل واجب ہوتا ہے، چاہے جب وہ ملاقات کرتا ہے، جماع کرتا ہے، چاہے کوئی چیز درمیان میں حائل ہو یا حائل نہ ہو۔ یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے، ایک اختلافی مسئلہ ہے کہ آدمی اگر حائل بھی درمیان میں رکھے تب بھی اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے۔ یہ اکثر اہل علم کا خیال ہے، یہ اگرچہ کہ اس میں اختلاف ہے لیکن اکثر اہل علم کا یہی خیال ہے کہ اگر حائل ہو تب بھی اس کے اوپر غسل واجب ہوتا ہے۔ کوئی سوال تھا؟ جی شیخ، میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جس کو بیماری ہو تو کیا اس کے لیے جس طرح سیل بول والا معاملہ ہوتا ہے تو کیا ان کے اوپر اسی طرح وضو ہوگا پھر اگر؟ صحیح بات، جی ہاں، ان کے اوپر جو ہے وضو ہوگا، غسل نہیں ہوگا۔ وہ اسی طرح احتیاط کریں گے جیسے کہ بواسیر کی بیماری والا احتیاط کرتا ہے، اور اس طرح وہ نماز پڑھ لے گا وضو کرنے کے بعد۔ شیخ صاحب دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی خاتون اپنی چٹیاں کھولے بغیر اگر غسل کر لیتی ہے کیونکہ اسے جلدی نکلنا ہے تو کیا اس میں کچھ کیا مسئلہ ہے اس میں؟ یہ مسئلہ آئے گا انشاءاللہ آگے، لیکن اب فی الحال سوال ہوا ہے تو اس کا جواب یہ کہ کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، بشرطے کہ وہ اچھی طرح بالوں کی جڑوں تک پانی کو پہنچائے۔ اچھا ٹھیک ہے، تو بالوں کی جڑوں تک اگر پانی کو پہنچا دیتی ہے تو چوٹی کھولنا اس کے لیے ضروری نہیں ہے۔ اچھا اس کے ٹھیک بعد وعن ام سلمہ یعنی کہ بال کا بھیگنا ضروری نہیں ہے، اصل مسئلہ جو اس کے بال کی جو جڑ ہے وہ بھیگنا، چوٹی کھولنا ضروری نہیں ہے لیکن بالوں کا بھگانا اور جڑوں تک پانی پہنچانا یہ ضروری ہے۔ چوٹی کھولنا ضروری نہیں ہے، بغیر چوٹی کھولے کے ہی بالوں کی جڑوں تک اگر وہ اچھی طرح پانی پہنچا لیتی ہے اور بال بھی پوری طرح بھیگ جاتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ نہیں وہ مثال کے طور کوئی کہتا ہے کہ چلو سار کا مسا کر لیا، چلو یہی پورا ہو گیا، بال باقی نہیں اس نے گیلے کیے، بدن پہ پانی بہا لیا، اس کو جلدی نکلنا ہے کیا؟ تو یہ میں بات اس طرح اگر یہ غسل جنابت ہے تو غسل نہیں ہوا، اگر غسل جمعہ ہے تب بھی غسل نہیں ہوا، اور اگر یہ طہارت کے لیے انہوں نے کیا تھا بس تاکہ اپنی صفائی کر لے بدن کی، یا پھر یہ کہ ٹھنڈک پہنچانے کے لیے کیا تھا تو ایک الگ چیز ہے۔ لیکن اگر جنابت کا غسل کر رہے ہیں، جمعہ کا غسل کر رہے ہیں، یعنی واجب یا مسنون غسل کر رہے ہیں، تو ان کے لیے ضروری ہوگا کہ پانی کی جڑوں تک پانی کو پہنچائیں اور اپنے بالوں کو اچھی طرح بھگوئیں۔ وضو تو نہیں ہے کہ مسا کریں، غسل کہتے ہی ہیں پورے بدن تک پانی پہنچانے کو۔ غسل کی تعریف ہی ہے کہ پورے بدن تک پانی پہنچانا، تو مسا کرنے سے جو ہے غسل کیسا ہوگا؟ کسی بھی طرح وہ غسل میں نہیں شمار ہوتا۔ ضروری ہے کہ بالوں کی جڑوں تک پانی کو پہنچائیں اور بالوں کو بھگو دیں۔ اس صورت میں چاہے ان کے پاس چوٹی کھولیں یا بند رکھیں، لیکن ان کو اس بات کا خیال رکھنا ہے بس۔ وعن ام سلمہ رضی اللہ عنہا ان ام سلیم وہی امرأۃ ابی طلحہ، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، یہ ام المومنین ہے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ان ام سلیم، کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا وہی امرأۃ ابی طلحہ، اور وہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی ہیں۔ یہ وہی ام سلیم ہے کہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو جب رشتہ پیش کیا تو انہوں نے ان کے اسلام لانے کی شرط رکھی تھی، تو ان کو وہی ان کا مہر قرار پایا تھا، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام۔ اور یہ وہی ابو طلحہ ہیں جن کے بارے میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ غزوہ احد یہ ساری کی ساری ابو طلحہ کی تھی، یعنی ابو طلحہ نے غزوہ احد میں جو بہادری کا مظاہرہ کیا تھا وہ ایک نادر مثالوں میں سے ہے۔
تو उम्मे सलेम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो कि अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी हैं, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लाह ला यस्तही मिनल हक़, अल्लाह ताला हक़ बयान करने से हया नहीं करता। फहल अलल मरअति मिन गुस्लिन इज़ा इहतलमत, क्या औरत पर गुस्ल वाजिब है जब उससे एहतलाम हो? क़ाला, आपने फरमाया, नाम, हाँ, इज़ा रअतिल मा, जब वो पानी देखे। ये सवाल है, उन्होंने कहा, ये सवाल किया कि एहतलाम से गुस्ल जो वाजिब होता है सिर्फ मर्द ही के लिए है या औरत को भी अगर एहतलाम हो जाए तो उस पर गुस्ल वाजिब है? तो उन्होंने कहा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, जब उसे यकीन हो जाए। यकीन कैसे होगा? जब उसके कपड़े भीगे हुए हों। जब उसके कपड़े भीगे हुए हों तो ये इस बात का यकीन है कि उसे एहतलाम हुआ है। तो एहतलाम मर्द को भी होता है और उसी तरह औरत को भी होता है, और एहतलाम से जिस तरह मर्द के लिए गुस्ल वाजिब है उसी तरह औरत के लिए भी गुस्ल वाजिब है। और फिर ये कि अल्लाह तबारक ताला के सिफात में से एक सिफत हया भी है, लेकिन अल्लाह तबारक ताला की जो सिफत हया है वो वैसी है जो अल्लाह तबारक ताला के शायान शान है, अल्लाह तबारक ताला के शायान शान है। और हया इंसान को अगर गुनाहों से रोकती है और बुराइयों से रोकती है तो वो काबिल तारीफ है, लेकिन अगर वो हक बात से रोकती है या फिर हक के बारे में सवाल करने से रोकती है तो फिर ये मजम्मत वाली है, क्योंकि ये बुज़दिली है और फिर ये वो चीज़ है जिसकी वजह से इंसान अल्लाह तबारक ताला के दीन से नावाकिफ रह जाता है। तो हया यकीनन एक अजीम चीज़ है, अजीम सिफात में से है, लेकिन वो अपने मकाम पर हो, लेकिन अगर वो अपने मकाम पर ना हो तो फिर वो इंसान के लिए नुकसानदेह होती है। वान अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिल मरअति तरा फी मनामिहा मा यरा रजुलु, उस औरत के बारे में, उस औरत के मुतालिक जो अपने ख्वाब में वही देखती है, वैसे देखती है जैसे कि आदमी देखता है, यानी जैसे आदमी को एहतलाम हो जाता है उसी तरह औरत को भी एहतलाम हो जाता है। क़ाला तग़तसिल, तो आपने फरमाया कि वो गुस्ल करे। मुत्तफ़क़ुन अलैह, सही बुखारी सही मुस्लिम ये हदीस है। वो ज़ादा मुस्लिमुन, और मुस्लिम में इसका इजाफा है। फ़क़ालत उम्मु सलमा, उम्म सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जब ये बात उनके सामने आई, उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, वहल यकूनु हाज़ा, क्या इस तरह होता है, यानी क्या औरत को भी एहतलाम होता है? क़ाला नअम, आपने फरमाया कि हाँ। फमिन ऐना यकूनु शबहु, तो फिर मुशाबहत कहाँ से होती है, किस तरह होती है? यानी बच्चे की जो मुशाबहत होती है, बच्चा कभी माँ के मुशाबे होता है, कभी बाप के मुशाबे होता है। तो उसके बारे में कहा जाता है कि जब औरत का पानी गालिब आ जाए तो बच्चा माँ के मुशाबे हो जाता है, जब मर्द का गालिब आ जाए तो वो मर्द के मुशाबे होता है। तो बहरहाल इस हदीस से बात मालूम होती है कि एहतलाम होने की सूरत में जब औरत को हो जाए ये उस पर भी गुस्ल वाजिब है। उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का ये सवाल इस बात की दलील है कि औरतों को ये बहुत कम वाक़ होता है बनिस्बत मर्दों के, मर्दों के मुकाबले में औरतों को बहुत कम ये वाक़ होता है। लेकिन बहरहाल हुक्म दोनों का एक ही है, हुक्म दोनों का एक ही है, वो ये कि उस सूरत में उन पर गुस्ल वाजिब है। वअन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यग़तसिलु मिन अर्बईन, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 चीज़ों से गुस्ल करते थे, 4 चीज़ों की वजह से गुस्ल फरमाया करते थे। मिनल जनाबती, जनाबत की वजह से, वो यौमल जुमाती, और जुमा के दिन, वो मिनल हिजामती, और पछना लगवाने की वजह से, वो मिन गुस्लिल मय्यिती, और मय्यित को गुस्ल देने की वजह से। रवाहु अबू दाऊद व सह्हहु इब्न खुज़ैमा, अबू दाऊद ने इसे रिवायत किया और इब्न खुज़ैमा ने इसे सही करार दिया। इस हदीस में 4 असबाब बयान किए हैं गुस्ल के वाजिब होने के। इस हदीस में 4 असबाब बयान किए गए हैं गुस्ल के, और वो असबाब में से कुछ असबाब ऐसे हैं जिनकी वजह से गुस्ल वाजिब होता है और कुछ असबाब ऐसे हैं जिनकी वजह से गुस्ल मुस्तहब होता है, लेकिन दोनों चीज़ों को इस हदीस में जमा कर दिया गया है। वो 4 असबाब हैं, ये 4 चीज़ें जो कि इस हदीस में बयान की गई हैं। इसमें जो पहली चीज़ है जनाबत, इससे गुस्ल वाजिब होता है। व इन कुंतुम जुनुबन फत्ताहरु, ये नस से साबित है, कुरान से भी साबित है और दीगर हदीस से भी साबित है कि जनाबत की वजह से गुस्ल वाजिब होता है, इसमें किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है। दूसरा, जुमा के दिन का गुस्ल, जुमा के दिन का गुस्ल ये वाजिब है या मुस्तहब है,
اس کے بارے میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے، لیکن راجح بات یہی ہے کہ یہ مستحب ہے، یہ مستحب ہے، یہ واجب نہیں ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اس کی بہت زیادہ تاکید ہے، جمعہ کے دن کے غسل کی بہت زیادہ تاکید ہے، لیکن یہ واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے۔ اور جب جمعہ کے دن کا غسل ہم کہتے ہیں تو عورتوں مردوں کے لیے ایک ہی حکم ہے۔ یہ اور بات ہے کہ مردوں کے لیے زیادہ تاکید ہے، کیونکہ مرد مجموعے میں جائیں گے، اجتماع میں جائیں گے، لوگوں کے ساتھ جائیں گے، لیکن حکم دونوں کے لیے ہے۔ اور پچھنا لگوانے سے غسل، اس کو بھی ہم محمول کریں گے مسنون پر ہی، مستحب پر ہی، کہ وہ اس کے لیے بہتر ہے، اس لیے کہ کچھ احادیث اس سے پہلے بھی ہمارے سامنے گزر چکی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھنا لگوایا تھا اور وضو بھی نہیں کیا۔ احادیث گزر چکی ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو بھی نہیں کیا، غسل تو اس کے بعد والی چیز ہے۔ لہٰذا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص چاہے تو غسل کرے، لیکن وہ اس پر واجب نہیں ہے۔ اسی طرح میت کو غسل دینا یہ بھی جو ہے فرض نہیں ہے، بلکہ یہ بھی مستحب ہے۔ اہل علم میں سے جو اکثر اہل علم ہیں ان کا یہی مسلک ہے۔ تو اس حدیث میں غسل کے جو 4 اسباب بیان کیے گئے ہیں، ان میں ایک سبب غسل کے وجوب کا ہے اور وہ جنابت ہے، اور اس کے بعد جو 3 سبب بیان کیے گئے ہیں، جمعہ کا دن ہے اور پچھنا لگوانا ہے اور میت کو غسل دینا ہے، تو یہ مستحب ہیں، مستحب اسباب میں سے ہیں جو غسل کو مستحب کرتے ہیں، اس کی وجہ سے غسل فرض نہیں ہوتا۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فی قصۃ ثمامہ بن اسال، ثمامہ ابن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قصے میں، عندما اسلم، جب انہوں نے اسلام قبول کیا۔ ثمامہ ابن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی ہیں جو کہ عمرے کے لیے نکلے تھے، صحابہ نے ان کو گرفتار کیا، قبیلہ بنو حنیفہ کے تھے، بنو حنیفہ کے سرداروں میں سے تھے، کفار قریش کے حلیف تھے، کفار قریش کی تائید کرنے والوں میں سے تھے، مکے والوں کی، عمرے کے لیے نکلے تھے۔ راستے میں صحابہ نے انہیں گرفتار کر لیا اور ان کو مسجد میں ایک ستون سے باندھ دیا، 3 دن تک باندھے رہے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سلوک انہوں نے دیکھا، تو اس کے بعد انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور ان کا اسلام بہت ہی مضبوط رہا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد قبیلہ بنو حنیفہ کے بہت سے لوگ جب مرتد ہو گئے، کیونکہ باہر کے قبائل میں ارتداد پیدا ہو گیا تھا، تو قبیلہ بنو حنیفہ کے بہت سے لوگ مرتد ہو گئے تھے، تو یہ ثابت قدم تھے ثمامہ، نہ صرف یہ کہ ثابت قدم تھے، بلکہ انہوں نے اپنے قبیلے والوں کو سمجھانے اور پھر انہیں دوبارہ اسلام کی طرف لانے میں بہت بڑا کردار ادا کیا تھا۔ تو یہی ثمامہ ابن اسال ہیں، جب وہ اسلام لائے تو وہ امرہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یغتسل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو غسل کرنے کا حکم دیا۔ رواہ عبد الرزاق نے اسے روایت کیا، واصلہ متفق علیہ، اور اس کی اصل متفق علیہ ہے۔ یہ بھی غسل کا ایک سبب ہے، وہ کیا ہے؟ کسی کافر کا اسلام میں داخل ہونا غسل کا سبب ہے، لیکن کیا یہ غسل واجب ہے اور غسل مستحب ہے؟ یہ بھی ایک اختلافی مسئلہ ہے۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا تھا کہ غسل کریں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ غسل واجب ہے، لیکن دیگر بہت سے احادیث سے بات معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے ہر دفعہ ہر شخص کو یہ حکم نہیں دیا۔ فتح مکہ کے موقع پر کتنے لوگوں کے اسلام لانے کا واقعہ ہم سنتے ہیں، اور بھی کئی مواقع پر کافر آتے ہیں، اسلام قبول کرنے کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں، لیکن یہ تفصیل اس میں نہیں آتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں غسل کرنے کا حکم دیا ہو۔ تو اس لیے یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے، اور امام مالک اور امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ کے پاس یہ واجب ہے، امام شافعی اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس یہ مستحب ہے، کیونکہ دلائل مختلف ہیں۔ جب دلائل میں اختلاف پایا جاتا ہے تو پھر حکم میں بھی اختلاف ہو جاتا ہے، مسئلے میں بھی اختلاف ہوتا ہے۔ لیکن ایسے تمام مسائل جس میں اختلاف ہو تو وہ صورت اختیار کرنا زیادہ اچھا ہوتا ہے جو احتیاطی ہوتی ہے۔ احتیاط ہے غسل کرنا، خاص طور پر اس وقت جب کہ اس پر عمل کرنا ممکن رہے، جیسے کہ کوئی 1-2 شخص آتے ہیں، اسلام قبول کرتے ہیں، تو ان کو سمجھانا، بولنا، غسل کرانا آسان ہوتا ہے، تو اس وقت ان کو حکم دے دینا چاہیے۔ لیکن اگر ایک بڑی تعداد ایک ساتھ اسلام قبول کرتی ہے ایک بڑے مجموعے میں، تو سب کو اس وقت کہنا کہ تم جاؤ غسل کراؤ، یہ بات مناسب نہیں ہوتی۔ یا پھر ایسا کہ آدمی کسی مقام پر جا رہا ہے، راستے میں کوئی شخص اسلام قبول کرنا چاہتا ہے، تو ہم اس کو کہیں کہ غسل کر آؤ،
तो उतनी देर तक हम इंतजार नहीं कर सकते। तो इन तमाम हालातों में ये ऐसी चीज है जिसमें गुंजाइश पाई जाती है गुस्ल के सिलसिले में। तो इस्लाम लाने के मौके पर गुस्ल करना ये मुस्तहब है, ये वाजिब नहीं है। वअन अबी सईद अल-खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल गुस्लु यौमिल जुमअती वाजिबुन अला कुल्ली मुहतलिमिन। अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा के दिन का गुस्ल करना वाजिब है हर बालिग पर। मुहतलिम के माने यहाँ बालिग के हैं कि हर बालिग पर जुमा का गुस्ल करना वाजिब है। ये हदीस दलील है उन लोगों की जो कहते हैं कि जुमा का गुस्ल वाजिब है। ये हदीस उनकी दलील है जो जुमा के गुस्ल को वाजिब कहते हैं। लेकिन दूसरे जो हदीस आई हैं वो इसके वजूब के हुक्म को मुस्तहब में तब्दील कर देती हैं, क्योंकि जब नुसूस मुख्तलिफ होते हैं तो ऐसी सूरत में फिर वो जो वजूब है वो उसके दर्जे में आ जाता है। किसके दर्जे में? मुस्तहब के दर्जे में आता है। तो इसलिए ये एक चीज वाजिब है, ये एक चीज ऐसी है जिसमें के इख्तलाफ है। मिसाल के तौर पर एक और हदीस भी है जिसमें के गुस्ल जुमा के दिन को गुस्ल करने को हक कहा गया है। और फिर इसी तरह दीगर हदीस भी आती हैं जिससे जो है जुमा का गुस्ल वाजिब मालूम होता है। लेकिन कुछ आसार आए हैं जिसमें मालूम होता है कि सहाबा ने गुस्ल नहीं किया था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मस्जिद से जाकर गुस्ल कर कर आने के लिए नहीं कहा। ये इससे दलील लेते हुए बाज़ अहले इल्म ने कहा है कि ये मुस्तहब है। बहरहाल ये एक मुख्तलफी मसला है, लेकिन इस हदीस से उन लोगों ने दलील ली है जो कि जुमा के गुस्ल को वाजिब कहते हैं। लेकिन अक्सर अहले इल्म यही कहते हैं कि ये वाजिब नहीं है, ये मसनून है, क्योंकि दीगर जो हदीस आई हैं उससे इसका वजूब इस्तिहबाब के दर्जे में आ जाता है। वअन सामुरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सामुरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तवद्दा यौमल जुमअती फबिहा वो निअमत। जिसने जुमा के दिन गुस्ल किया वो अच्छा है और उसने बेहतर काम किया। वो मन गतसला फल गुस्ल अफजल, और जो गुस्ल करे तो गुस्ल अफजल है। रवाहुल खमसा, पांचों मुहद्दिसीन ने इसे रिवायत किया। वो हसनहु तिरमिजी ने इसे हसन करार दिया। ये दलील है उन लोगों की जो कहते हैं कि गुस्ल जुमा मुस्तहब है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल करने को अफजल कहा, वाजिब नहीं कहा। तो जाहिर है कि अगर ये वाजिब होता तो फिर उसका ये हुक्म नहीं होता। तो इस हदीस से भी बाद अहले इल्म ने दलील ली है, उन अहले इल्म ने दलील ली है जो कहते हैं कि ये मुस्तहब है। लेकिन बहरहाल आदमी बहुत ज़्यादा ताकीद है इसकी, क्योंकि इतनी ताकीद के साथ उसके लिए वाजिब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, तो ये तो मालूम होता है कि अगर वो वाजिब नहीं भी है तो कम से कम मुअक्कद बहुत है। तो इसलिए इसका ख्याल रखना बहुत ही अहम है। वअन अली रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक़रिउनल क़ुरआन मा लम यकुन जुनूबन। अली रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें कुरान मजीद पढ़ाते थे जब तक कि आप जुनूबी नहीं होते थे, यानी जनाबत की हालत के अलावा हर हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद पढ़ा दिया करते थे। रवाहु अहमद वल अरबा, इसे अहमद ने और चारों मुहद्दिसीन ने रिवायत किया। वहाज़ा लफ्ज़ु तिरमिज़ी, और ये तिरमिज़ी के अल्फाज हैं। वह हसनहु व सह्हहु इब्न हिब्बान, और इसे इमाम तिरमिज़ी ने इसे हसन करार दिया और इसे इब्न हिब्बान ने सही करार दिया। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि कुरान मजीद की तिलावत जुनूबी के लिए जायज़ नहीं है। और ये भी बात मालूम होती है कि जनाबत एक ऐसी हालत है जिसमें गुस्ल फर्ज है जनाबत एक ऐसी हालत है जिसमें गुस्ल फर्ज है। और ये भी बात मालूम होती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद सहाबा को पढ़ाने के बड़े हरीस होते थे, यहाँ तक कि आप हर हालत में सहाबा को कुरान मजीद पढ़ाया करते थे। लेकिन जनाबत की हालत में आप कुरान मजीद नहीं पढ़ाते थे। इससे बात मालूम होती है कि जनाबत में गुस्ल फर्ज हो जाता है और उस हालत में इंसान को कुरान नहीं पढ़ना चाहिए।
व नबी सईद अल खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला से रिवायत है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा अता अहदुकुम अहलहु, जब तुम में से कोई अपनी अहलिया के पास जाए, अपनी बीवी के पास जाए, यानी उससे ताल्लुक़ कायम करे, तुम अराद अन यऊद, फिर दोबारा ताल्लुक़ कायम करने का इरादा करे, फलियतवद्दा बैनहुमा वुदूअन, तो उन दोनों के दरमियान वुदू करे। रवाहु मुस्लिम, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने इसे रिवायत किया। ज़ाद अल हाकिम, हाकिम रहमतुल्लाह अलैह ने इन अल्फाज का इजाफा किया, फ़इन्नहु अनशतु लिल औदी, ये नशात का बाइस नशात है दोबारा ताल्लुक़ कायम करने के लिए। वलिल अरबाइती अन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, और चारों मुहद्दिसीन से आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है चारों मुहद्दिसीन के पास, क़ालत, आप उन्होंने फरमाया, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यनामु व हुवा जुनूबुन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो जाया करते थे इस हाल में कि आप जुनूबी होते थे, मिन गैरि अन यमस्सा माअन, पानी को छुए बगैर, व हुवा मालूलुन, इस हदीस में एक इल्लत पाई जाती है। बाबुल गुस्ल है ये, और जनाबत का बाब है, तो चूंकि उससे मुताल्लिक़ भी कुछ मसाइल होते हैं तो उन मसाइल को भी बयान किया गया। और उन मसाइल में से एक मसला ये भी है कि आदमी जब वो जनाबत की हालत से लाहिक हो जाए तो बेहतर है कि वो गुस्ल नहीं कर सकता तो कम से कम वुजू कर ले, जैसा कि बाद हदीस में आता है, बाद हदीस में आता है कि वो वुजू कर ले, ये बेहतर है उसके लिए, क्योंकि गुस्ल ये तहारत कुबरा है और ये वुजू ये तहारत सुगरा है। तो आदमी अगर तहारत कुबरा उस पर ज़रूरी हो जाए तो पाकी तो उसे तहारत कुबरा ही के ज़रिए हासिल होगी, लेकिन तहारत सुगरा के ज़रिए तखफीफ हो जाएगी, उसकी नापाकी की हालत में किसी कदर तखफीफ हो जाएगी। तो आदमी अगर ताल्लुक़ कायम करने के बाद सोए तो गुस्ल नहीं करे, गुस्ल नहीं कर सकता तो वुजू कर ले, उसके बाद सो जाए तो वो उसके लिए बेहतर है। लेकिन ये मुस्तहब है, ये वाजिब नहीं है, ये मुस्तहब है, क्योंकि हदीस के आखिरी अल्फाज से मालूम होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी पानी को छुए बगैर भी आप सल्लल्लाहु सो जाते थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि गुस्ल करने के ताल्लुक़ कायम करने के बाद वुजू कर कर सोना ये मुस्तहब के हुक्म में है, ये वाजिब के हुक्म में नहीं है। और दूसरी बात भी मालूम होती है कि आदमी जब दोबारा ताल्लुक़ कायम करना चाहे तो वुजू कर ले, जाहिर है कि ये भी मुस्तहब के हुक्म में, ये वाजिब के हुक्म में नहीं है। वन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत, आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रिवायत है, कहती हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा ग़तसला मिनल जनाबती, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जनाबत की वजह से गुस्ल करते, यबदउ फयग़सिलु यदहु, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू करते, सबसे पहले अपने हाथों को धोते, सुम्मा युफ़रिग़ु बियमीनिही अला शिमालिही, फिर पानी डालते थे अपने दाएं हाथ से अपने बाएं हाथ पर, फयग़सिलु फ़रजहु, और अपनी शर्मगाह को धोते थे, सुम्मा यतवद्दउ, फिर वुदू करते थे, सुम्मा यअख़ुज़ुल माअ, फिर पानी लेते थे, फयुदख़िलु असाबिअहु फ़ी उसूलि श्शअरि, और अपनी उंगलियां बालों के जड़ों में दाखिल करते थे, सुम्मा हफ़न अला रअसिही सलासा हफ़नातिन, फिर अपने सर पर 3 चुल्लू पानी डालते थे, एक के बाद एक 3 चुल्लू पानी डालते थे, सुम्मा अफ़ाज़ा अला साइरि जसदिही, फिर अपने पूरे जिस्म पर पानी बहाते थे, सुम्मा ग़स्सला रिजलैहि, फिर अपने दोनों पैरों को धोते थे। मुत्तफ़क़ुन अलैहि, इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम रहमहुमुल्लाह ने इसे रिवायत किया, वल्लफ़्ज़ु लिमुस्लिमिन, और अल्फाज इसके मुस्लिम के हैं। वलहुमा मिन हदीस मैमूनता, और बुखारी और मुस्लिम में मैमूना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी हदीस में है, सुम्मा अफ़रा अला फ़रजिही, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ धोने के बाद, पहली बार जब हाथ धो लेते तो उसके बाद आप अपनी शर्मगाह पर पानी डालते थे, वग़सलहु बिशिमालिही, और अपने बाएं हाथ से उसे धोते थे, सुम्मा ज़रब बिहा अल अर्दा, फिर अपने हाथों को जमीन पर मारते थे, फिर अपने हाथ को जमीन पर मारते थे ताकि मिट्टी के जरिए अपने हाथ को साफ कर लें। वफ़ी रिवायतिन फ़मसहहा बित्तुराबी, और एक रिवायत में है कि आप अपने हाथों को मिट्टी से मल कर धोते थे। वफ़ी आखिरी ही, और उस हदीस के आखिरी में है, सुम्मा अतैतुहु बिलमिंदीली, फिर मैं उनके पास लेकर आई थी एक तौलिया, एक रूमाल लेकर आई थी, यानी तौलिया,
تاکہ آپ ساسر غسل جب کر چکے ہیں تو اپنے بدن کو تولیہ سے جو ہے سکھائیں. فردہ، تو آپ نے اسے لوٹا دیا. وفیہ، اور اس میں یہ بھی ہے اس روایت میں، وجعل ينفض الماء بيده، اور پانی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے جھاڑتے رہے. یہ غسل کے طریقے میں بہت اہم حدیث ہے. دوسری بھی کچھ احادیث ہیں، ان تمام احادیث کو اگر جمع کریں گے تو غسل کا پورا طریقہ ہم پر واضح ہو جاتا ہے. اور یہ احادیث ظاہر ہے کہ امہات المومنین رضی اللہ تعالی عنہن سے مروی ہیں. امہات المومنین عنہن رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے یہ احادیث. تو اس حدیث سے غسل کا جو طریقہ معلوم ہوتا ہے وہ بالکل واضح ہے، ترجمے سے آپ کے سامنے واضح ہو گیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو دھونے کے لیے ہاتھوں کو مٹی سے رگڑتے تھے، یعنی مٹی ہاتھ میں لے کر اسے رگڑتے تھے. لیکن ظاہر ہے کہ اب اس کی جگہ پر صابن آ گئے، دوسری چیزیں ہو گئی جو اس کے ذریعے طہارت حاصل ہو جاتی ہے. تو انسان کوئی بھی چیز ہو جس کے ذریعے وہ طہارت حاصل کر سکتا ہو اسے استعمال کر سکتا ہے. تو سب سے پہلے یہ کہ وہ اپنے ہاتھ کو دھو لے، اور اس کے بعد اپنے شرمگاہ پر پانی ڈالے اور اسے صاف کرے. اس کے بعد پھر وضو کرے سوائے اس کے کہ وہ پیروں کو نہ دھوئے. وضو کرے، اس کے بعد پھر اپنی انگلیوں سے اپنے بالوں کی جڑوں تک پانی کو پہنچائے تاکہ کوئی حصہ اس کا سوکھا نہ رہے. اس کے بعد پھر اپنے سر پر پانی ڈالے. پہلے تو اچھی طرح اسے بھگو دے تھوڑا سا پانی لے کر، اس کے بعد اچھی طرح پانی ڈالے تاکہ پورا حصہ تاکہ سارے بال جو ہے گیلے ہو جائے، کوئی حصہ خشک نہ رہ جائے. 3 مرتبہ پانی کا استعمال کرے. 3 مرتبہ پانی کا استعمال کرے. دیکھیے کم زیادہ کیا جا سکتا ہے، لیکن مکمل مسنون اگر کرنا ہے تو پھر یہ طریقہ استعمال کرنا ہے. اور اس کے بعد جو ہے پھر اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے سارے بدن پر پانی بہاتے جس طرح چاہے. بعض حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ پہلے دائیں جانب پھر بائیں جانب. وہ کامل ہے، لیکن اگر اتنا بھی کر لے تو یہ بھی جو ہے کافی ہے، سنت غسل ہی میں آئے گا. پھر اس کے بعد جگہ کو بدل دے اور اپنے پیروں کو دھو لے، اپنے دونوں پیروں کو دھو لے. تو اس نے گویا مسنون غسل کیا ہے. یہ جو طریقہ بتایا گیا ہے یہ کون سے غسل کا ہے؟ یہ مسنون غسل کا طریقہ بتایا گیا ہے جس میں وضو شامل ہے. اگر مسنون غسل کیا جائے، چاہے وہ جنابت کی وجہ سے کیا جا رہا ہو، یا پھر جمعہ کی وجہ سے کیا جا رہا ہو، یا طہارت کے لیے کیا جا رہا ہو، یا ٹھنڈک پہنچانے کے لیے کیا جا رہا ہو، اگر مسنون غسل اس میں شامل ہے اور اس نے اس کے بعد کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے، جیسے کہ براہ راست اپنی شرمگاہ کو چھونا ہے، اس کے بعد نہیں کیا اس نے، تو پھر اس کا یہی وضو باقی رہے گا نمازیں پڑھنے کے لیے یا قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو مٹی سے صاف کرتے تھے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ صفائی کا اہتمام ہونا چاہیے، جب وہ چاہے وہ اس وقت کے اعتبار سے مٹی سے ہو یا آج کے اعتبار سے صابن والا سے ہو. پھر آخری میں جو بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ نے رومال کو نہیں لیا، واپس کر دیا. تو ظاہر ہے کہ اس کا تعلق انسان کے عادتوں میں سے ہے. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ انسان اگر استعمال نہ کرے گا تو اس کے لیے غسل میں بہتر ہے. یہ ایسی بات نہیں ہے، بلکہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تردید کی اور کہا کہ بہت ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گرمی کا موسم ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی سے لطف لینا چاہتے ہوں، کیونکہ جب سخت گرمی ہے تو آدمی کے بدن پر پانی باقی رہے تو اسے اچھا لگتا ہے. تو بہت ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے لوٹا دیا ہو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی سخت سردی میں بھی اگر جب نہا کر آئے تو یہ سوچ کر کہ تولیے کو استعمال نہ کرنا سنت ہے لہذا اپنے بدن کو اسی طرح گیلا رکھے. یہ مفہوم نہیں ہے، بلکہ آدمی اپنی طبیعت اور اپنے موسم کے اعتبار سے چاہے تو تولیے کا استعمال کرے، چاہے تو تولیے کا استعمال نہ کرے. تولیے کے استعمال کیے بغیر اپنے ہاتھوں سے اپنے بدن سے پانی کو جھاڑتا رہے، وہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا. وعن ام سلمہ رضی اللہ عنہ قالت، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، کہتی ہیں قلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انی امرأۃ اشد شعر رأسی، میں ایسی عورت ہوں جو اپنے سر کے بالوں کو بہت سختی سے باندھ لیتی ہوں. سر کے بالوں کی جو چوٹی ہے بہت سختی سے میں ڈالتی ہوں. افانقضها لغسل الجنابۃ، تو کیا جنابت کے موقع پر میں ان کو کھولوں، جنابت کے موقع پر میں ان کو کھولوں. وفی روایت وللحیضۃ، اور ایک روایت میں ہے کہ حیض کی وجہ سے غسل کرنے کی صورت میں کیا ان کو کھولوں. فقال، آپ نے فرمایا کہ لا، نہیں.
इन्नमा यकफी की अन तहसी अला रअसिकी सलासा हतायात, तुम्हारे लिए ये काफ़ी है कि तुम 3 चुल्लू पानी को बहा दो, पानी को बहा दो। इस हदीस से ये बात मालूम होती है कि जनाबत लाहिक हो जाए और हैज से औरत गुस्ल करे तो उसके लिए गुस्ल के लिए बालों को धोना, बालों को खोलना ज़रूरी नहीं है। आयशा रज़ियल्लाहु ताला से एक हदीस रिवायत की जाती है, उसमें बालों को खोलने का हुक्म फरमाया है, क्योंकि आमतौर पर जो सवाल होता है लोगों के जहनों में, उसका एक सबब यह भी होता है कि एक हदीस में बाकायदा बालों के खोलने का जिक्र है, इस हदीस में बगैर खोले के गुस्ल करने की इजाज़त है। तो इन दोनों में कोई तारुज़ नहीं है, क्योंकि खोलना ये मुस्तहब तौर पर है, क्योंकि इसमें आदमी को यकीन हो जाता है, चाहे वो जनाबत की वजह से हो या औरत की वजह से हो या हैज की वजह से हो, जब खोल लेंगे तो आसान हो जाता है बालों की जड़ों तक पानी पहुंचाना या फिर पूरे बालों को पानी पहुंचाना। तो ये मुस्तहब के हुक्म में है, जो खोलने का जो हुक्म है वो मुस्तहब के हुक्म में है, और जो बांध कर रख कर ही पानी बहाने का जो हुक्म है वो उसके लिए उतना काफी है। तो सहाबा में से भी कुछ सहाबा जैसे कि अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के बारे में आता है कि वो उसके जनाबत और हैज में औरत को सर के बाल खोलने का हुक्म देते थे, लेकिन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ताज्जुब करती थी कि वो औरतों को उनके सर के बाल खोलने का हुक्म क्यों देते हैं, बेहतर तो यह है कि औरतों को वो सर मुंडवाने का ही हुक्म दे दे। तो गोया वो उन पर ताज्जुब करती थी और कहती थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैं एक ही टब में एक ही टब नुमा बर्तन में गुस्ल किया करते थे और मैं सर पर सिर्फ 3 बार पानी डाल लेती थी, गोया सर के बालों को खोलना जरूरी नहीं समझती थी। तो इसमें जो बात है वो यही बुनियादी बात है कि सर के बालों को खोलना जरूरी नहीं है, बल्कि आदमी अगर पानी पहुंचा दे और पानी वहां से गुजर जाए तो वो इंशाल्लाह उसके लिए काफी हो जाएगा। दीन में हरज की नफी की गई है, वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, दीन में अल्लाह तबारक तआला ने कोई हरज नहीं रखा। और फिर दीन के अहकाम ऐसे हैं जिसमें अमल करना बहुत ही आसान है। तो जिनके लिए बालों को खोलकर फिर से चोटी डालना उतना तकलीफ दे नहीं है, या फिर उनकी चोटी उतनी मजबूती के साथ वो नहीं बांधती, तो उनके लिए कोई हर्ज नहीं, वो बालों को खोल लें। लेकिन जिनके लिए इसमें तकलीफ पाई जाती है उनके लिए इतना काफ़ी है कि वो बालों तक पानी पहुंचा दे। वन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी ला उहिल्लुल मस्जिदा लिहाइदिन वला जुनुब, रवाहु अबू दाऊद व सह्हहु इब्नु खुज़ैमा। जी, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, कहती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी ला उहिल्लुल मस्जिदा, मैं मस्जिद को हलाल नहीं करता, लिहाइदिन किसी हाइजा के लिए, वला जुनुबिन और ना किसी जुनबी के लिए। अबू दाऊद रहमहुल्लाह ने इसे रिवायत किया और इब्ने खुज़ैमा रहमहुल्लाह ने इसे सही करार दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना कि किसी चीज़ को मैं हलाल करता हूँ या किसी चीज़ को मैं हराम करता हूँ, या किसी चीज़ को मैं हलाल नहीं करता या किसी चीज़ को हराम नहीं करता, ये चूँकि शरई उमूर से ताल्लुक़ रखता है, इसलिए आप जिस चीज़ को हलाल करें वो हलाल है, जिस चीज़ को हराम करें वो हराम है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के नुमाइंदा हैं, अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम पहुँचाने वाले हैं। लिहाजा जिन चीज़ों को आपने हलाल किया वो हलाल हैं और जिन चीज़ों को आपने हराम किया वो हराम है। वैसे ही है जैसे कि अल्लाह ताला ने किसी चीज़ को हलाल किया है या फिर अल्लाह ताला ने किसी चीज़ को हराम किया है। इस बाब का ताल्लुक़ गुस्ल से है, जिन चीज़ों से गुस्ल वाजिब होता है, और उससे मुताल्लिक़ कुछ उमूर भी हैं जो इस बाब में ज़िक्र किए गए हैं। ये जो हदीस है वो वैसी ही है, और इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई कि किसी हाइज़ और जुनूबी के लिए मस्जिद में ठहरना जायज़ नहीं है। एक चीज़ मस्जिद से गुजरना है और एक चीज़ है मस्जिद में ठहरना। जहाँ तक गुजरने का सवाल है तो इसमें कोई हरज नहीं जब इसके सिवा कोई रास्ता ना रहे। वला आबिरी सबीलिन, कुरान मजीद के अल्फाज हैं कि रास्ता गुजरने वाला, रास्ता गुजर रहा हो, अगर वहां से रास्ता हो
और घर का रास्ता या कहीं जाने का रास्ता और उसे मस्जिद के अंदर से या मस्जिद में जो हिस्सा शामिल है उसके किसी हिस्से में से गुजरना पड़ता है तो उसमें कोई हरज नहीं है। जहां तक मस्जिद में रुकने का सवाल है तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि मस्जिद में रुकना ये जायज़ नहीं है, ना तो हाइदा के लिए और ना जुनबी के लिए। उसमें क़ियाम करना, उसमें रुकना, उसमें ठहरना, उसमें बैठना ये जायज़ नहीं है। अलबत्ता गुजर सकते हैं, गुजरने में कोई हरज नहीं है, ज़रूरतन गुजर सकते हैं। बाज़ सहाबा के आसार से ये बात मालूम होती है कि जुनूबी अगर वुज़ू कर ले तो उसे टहलने की इजाज़त है, लेकिन ये बाज़ सहाबा के आसार हैं, बाज़ सहाबा के आसार हैं, उससे ये बात मालूम होती है। वरना हकीकत ये है कि आदमी को अगर जनाबत लाहिक हो जाए तो उसे चाहिए कि मस्जिद से निकल जाए। इस हदीस से मसला मालूम होता है कि किसी हाइज़ा के लिए या फिर किसी जुनूबी के लिए मस्जिद में रुकना जायज़ नहीं है। इस हदीस की सेहत के सिलसिले में अहले इल्म का इख्तिलाफ है, लेकिन दूसरी सही हदीस है, जैसे कि सही बुखारी, सही मुस्लिम की हदीस है, जिसमें उम्मे अतिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि हम ईदैन में ईदगाह के लिए निकले, ईदैन में ईदगाह के लिए निकलें। और आपने हाइज़ा औरतों को कहा कि वो मुसलमानों के नमाज पढ़ने की जगह से यानी मस्जिद से वो अलग रहें, ईद जहाँ नमाज पढ़ी जाती है उस मकाम से वो अलग रहें। ये हदीस सही है। ये इस बात की दलील है कि औरतों का मस्जिद में दाखिल होना हाइज़ या निफास की हालत में ये मना है। मसला उस वक्त भी ये पेश आता है जबकि मस्जिद में कोई तकरीर हो या जुमा का खुतबा हो या मस्जिद में कोई प्रोग्राम हो, तो ऐसी सूरत में औरत इस हालत में क्या मस्जिद में दाखिल हो सकती है, ये मसला उस वक्त पेश आता है। तो इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह इसका जवाब देते हैं कि हाइज़ औरत के लिए जायज़ नहीं है कि वो मस्जिद में रुके। जहाँ तक गुजरने का सवाल है तो उसमें कोई शर्त नहीं है, शर्त ये उसमें कोई हरज नहीं है। शर्त ये है कि वो इस बात का ख्याल रखे कि मस्जिद में किसी किस्म की गंदगी न हो। और जहाँ तक रुकना है वो उसके लिए जायज़ नहीं है, और ये भी उसके लिए जायज़ नहीं है कि वो वहाँ जाए और मस्जिद के ज़िक्र के हलक़ों में या कुरान मजीद की तिलावत की मजलिसों में वहाँ बैठी रहे, इल्ला ये कि मस्जिद के बाहर कोई ऐसा मकाम हो जहाँ आवाज़ पहुँचती हो और वहाँ वो बैठना चाहे तो उस वक्त कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि ज़िक्र का सुनना जायज़ है। उसमें कोई हर्ज नहीं है कि वो ज़िक्र को सुने। तो किसी तकरीर या किसी ज़िक्र के सिलसिले में अगर वो जाती है, मस्जिद में बाहर के हिस्से में कहीं अगर कोई मकाम हो वहाँ बैठती है तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन मस्जिद के बाहर अंदर हो तो वो जायज़ नहीं है, वो जायज़ नहीं है। तो इसलिए ये बात मालूम होती है कि ये चीज़ उस सूरत में जायज़ नहीं है जबकि वो उस हालत में रहे। इसके बाद वन्हा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़ालत, और आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ही से रिवायत है, कहती हैं कुन्तु अग़तसिलु अना व रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन इनाइन वाहिदिन, मैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बर्तन से गुस्ल किया करते थे। तख्तलिफु ऐदीना फीही, हमारे हाथ उसमें मुख्तलिफ होते थे, यानी एक के बाद एक दाखिल होते थे। मिनल जनाबती, जनाबत की वजह से, यह गुस्ल जो होता था वो जनाबत की वजह से होता था। मुत्तफ़क़ुन अलैह, ये हदीस मुत्तफ़क़ अलैह है। वज़ादा इब्न हिब्बान ने इसमें इसका इजाफा किया है, वो तल्तक़ी, तख्तलिफु ऐदीना फीही, उसकी तफसीर फिर ये तल्तक़ी से हो जाती है, यानी हमारे हाथ आपस में मिलते थे, यानी एक दूसरे को छू जाते थे। तो इस हदीस से मालूम होता है कि शौहर और बीवी का एक बर्तन के पानी से गुस्ल करना जायज़ है, और ये भी मालूम होता है कि शौहर और बीवी एक दूसरे को देख सकते हैं, उसमें कोई पर्दा नहीं है। और ये भी मालूम होता है कि अगर हाथ वगैरह छू जाते हैं तो उससे भी गुस्ल पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
तो एक बर्तन में गुस्ल जायज़ होने की ये जो हदीस है, इससे ये मसाइल मालूम होते हैं। वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न तहत कुल्ली शारतिन जनाबतुन, हर बाल के नीचे यानी हर बाल की तह में जनाबत का असर होता है। फ़ग़सिलु शारा, बालों को धो यानी बालों तक पानी पहुंचाओ। वो अनक़ु अल-बशर, वो अनक़ु अल-बशर, और जिस्म को यानी जिल्द को अच्छी तरह साफ कर लिया करो। रवाहु अबू दाऊद व तिरमिज़ी व ज़अफ़ाहु, अबू दाऊद और तिरमिज़ी ने रिवायत किया और इसे ज़ईफ़ करार दिया। वली अहमद अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा नहवुहु, और मुस्नद अहमद में आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इसी किस्म की हदीस है। वो फ़ीही राविन मजहूल, और उसमें एक रावी मजहूल है जिसका नाम मालूम नहीं है। तो ये हदीस अगरचे कि ज़ईफ़ है, लेकिन दूसरी हदीस से चूँकि इसे तक़वियत मिलती है, तो इसलिए मसला यही है, जिससे ये बात मालूम होती है कि जनाबत की हालत में सारे बदन तक पानी पहुँचाना ये फ़र्ज़ है। इसलिए बालों को अच्छी तरह धोना चाहिए। ऐसा ना हो कि कुछ हिस्सा कोई बाल गीला ना हो या सूखा रह जाए, और फिर इसी तरह जिस्म के पूरे हिस्सों तक पानी पहुँचाने की कोशिश पूरी तरह करनी चाहिए। तो ये वाजिब है, ये वाजिब है। इसलिए ये हुक्म ताकीद से दिया गया कि क्योंकि जनाबत के जो असरात हैं वो पूरे जिस्म पर होते हैं। तो जब पूरे जिस्म पर उसका असर हुआ है, तो उसकी पाकी उसी वक्त होगी, उसके असरात उसी वक्त ज़ाइल होंगे जबकि उस तक पानी पहुँचे। ये उसका सबब है जो बयान किया गया, या उसकी इल्लत है, जिस्म के पूरे हिस्से तक पानी पहुँचाने की ये ज़ाहिरी इल्लत है जो इस हदीस से मालूम होती है। बाबुल गुस्ल ख़त्म हुआ।